औज़ु बिल्लाहि मिनश-शैतानिर-रजीम बिस्मिल्लाहिर-रहमानिर-रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर ऑफिस से होंगे। आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि हब ली हुक्मन व अल्हिक़नी बिस्सालिहीन आमीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा जी, हम लोग कर रहे हैं इराब। इराब की कल हम लोगों ने प्रैक्टिस काफ़ी कर ली थी, ठीक है। और प्रैक्टिस के साथ हमने एक ये वाला पेज हमने स्टार्ट किया था, वाहिद और जमा मुकस्सर का। इससे भी हमने थोड़ी सी प्रैक्टिस की थी। थोड़े से वाहिद और जमा मुकस्सर को हम एक दफ़ा रिवाइज कर लें, फिर उसके बाद हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर अपना स्टार्ट करते हैं, लेक्चर नंबर 11, जो कि वो भी आपका इराब से रिलेटेड ही है। टॉपिक आपका भी वही चल रहा है, इराब का। और इंशाल्लाह लेक्चर नंबर 12 जो है वहां से फिर आपका जो है वो सेंटेंस स्टार्ट हो जाएंगे। अच्छा जी, पहले इसको देख लेते हैं। वाहिद और जमा मुकस्सर में पढ़ूंगी। वाहिद है जी हद, और जमा मुकस्सर उसकी है हुदूद। किताब, कुतुब। सहीफा, सुहुफ। सहीफा कहते हैं लिखी हुई चीज। किताब कोई लिखी हुई हो, कोई पेज लिखा हुआ, उसके लिए सहीफे का लफ्ज इस्तेमाल होता है। काफिर, कुफार। खादिम, खुद्दाम। ताजिर, तुज्जार। लिसान, अलसिना। सुआल, अस्इला। गरीब, गुरबा। शरीक, शुरका। नबी, अम्बिया। गनी, अगनिया। कायदा, कवाइद। अकीदा, अकाइद। मस्जिद, मसाजिद। मजहब, मजाहिब। मरीज, मर्जा। अब अगर आप देखें तो इसमें से बहुत से जो है हम उर्दू जुबान में भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है जी। ये हमने रिवाइज किया। और उसके बाद जो है वो हम अपना थोड़ा सा रिवाइज कर लें इराब को। ठीक है जी, इराब हमने पढ़े थे 5 तरह के। वाहिद मुजक्कर मुअन्नस के इराब। उसके बाद वाहिद मुजक्कर मुअन्नस के इराब होते हैं हमारे पास दो पेश, दो जबर, दो जेर। दो पेश के साथ मरफू, दो जबर के साथ मंसूब, और दो जेर के साथ मजरूर। उसके बाद मुसन्ना के इराब। मुसन्ना मुजक्कर मुअन्नस दोनों के इराब आपके पास होते हैं आवाज के साथ होते हैं, साउंड के साथ होते हैं। आनी मरफू, और आईनी मंसूब और मजरूर। जमा सालिम मुजक्कर। जमा सालिम मुजक्कर के इराब भी साउंड के साथ है। ऊना मरफू, और ईना मंसूब, ईना मजरूर। जमा सालिम मुअन्नस। जमा सालिम मुअन्नस के इराब आपके पास आतुन मरफू, आतिन मंसूब, आतिन मजरूर। और जमा मुकस्सर के इराब जो है वो भी बिल्कुल उसी तरह होंगे जैसे वाहिद के। इसीलिए दोनों का कलर सेम रखा गया है, दोनों का येलो कलर है। यानी दो पेश के साथ मरफू, दो जबर के साथ मंसूब, और दो जेर के साथ मजरूर। ठीक है, ये एग्जाम्पल आ गई है आपके पास। अब इसमें वाहिद और ऊपर अगर आप इसको ज्वाइन करें अंगूठे को और छोटी उंगली को, तो दोनों के इराब जो है वो आपके पास सेम जा रहे हैं। और इराब से रिलेट क्या मतलब है? इराब का मतलब है कि आपने जो इसम है उसकी फिनिशिंग करनी है, यानी आखिरी उसका जो हरफ है, जो लास्ट लेटर है, उसको आपने कंप्लीट करना है। उसको कैसे कंप्लीट करना है? उसके ऊपर कुछ लगाना है। हमने देखा था कि हमारे पास वाहिद सिर्फ जो हमारे पास मुसन्ना है वो कंप्लीट होता है, और जमा सालिम मुजक्कर जो है वो कंप्लीट होता है। यानी मुसन्ना जो है मुस्लिमानी, हमने ऐसे ही पढ़ा था, मुस्लिमानी, मुस्लिमैनी, मुस्लिमतानी, मुस्लिमतैनी। और इसी तरह जमा सालिम मुजक्कर मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, ठीक है। और बाकी सारे जो थे वो हमारे पास इनकम्प्लीट थे, यानी उनकी पहले हमने फिनिशिंग की और वहां से हमने इराब निकाले, ठीक है जी। अब इसमें मैंने आपको कल भी बताया था कि आपने ये चेक करना है कि कौन से दो किस्म के इराब हैं जो कि जिसमें दो दो हरकत आती हैं। यानी जैसे आपके पास वाहिद है, वाहिद में आपके पास ये दो हरकत आ रही हैं। इराब उसके जो है यानी फिनिशिंग उसकी जो है दो पेश के साथ, दो जबर के साथ, दो जेर के साथ। और इसी तरह जो मुकस्सर के हैं, दो पेश के साथ, दो जबर के साथ, और दो जेर के साथ। और इसके अलावा जमा सालिम मुअन्नस के भी, इसमें भी आपके पास दो पेश, दो जेर और दो जेर। जो आपके पास जमा सालिम मुजक्कर है उसमें डबल हरकत नहीं है, और ना ही यानी इराब में डबल हरकत नहीं है। और इसी तरह इसमें भी जो मुसन्ना है उसमें भी इराब में डबल हरकत नहीं है। यानी आखिर में जो नून है उसके ऊपर सिर्फ एक सिंगल जबर है और सिंगल जेर है, ठीक है। ये थोड़ा सा मैंने आपको इसलिए बताया कि अभी जो हम स्टार्ट करेंगे लेक्चर उसमें ये चीज जो है ना, जरा इसके ऊपर आपने गौर करना है कि कौन से
5 ٹائپ کے جو آپ کے پاس اعراب ہے، واحد، مثنیٰ، جمع سالم مذکر، جمع سالم مؤنث اور جمع مکسر، ان میں سے 3 ٹائپ کے اعراب ہیں، واحد، جمع مکسر اور جمع سالم مؤنث، جو آپ کے پاس ڈبل حرکات یا تنوین کے ساتھ ہے، اس کے لیے تنوین کا لفظ بھی بولتے ہیں، تنوین کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے؟ چلیں جی انشاءاللہ ہم سٹارٹ کرتے ہیں ہمارا لیکچر نمبر 11۔ میری صاحب اسکرین شیئر کرنی ہے؟ جی جی میں کر رہی ہوں۔ میں اسکرین شو نہیں ہو رہی ہے۔ اچھا رحیم قال اللہ تعالی فی سورۃ الاحزاب ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجہم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لہم مغفرتا واجرا عظیما۔ صدق اللہ العظیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر، آمین یا رب العالمین۔ میں نے آپ کے سامنے سورۃ الاحزاب کی ایک آیت تلاوت کی ہے اور کافی طویل آیت ہے، آپ نے جیسا کہ سنا۔ انشاءاللہ تعالی اس آیت میں استعمال ہونے والے اسما ہم چاروں اعتبارات سے پہچاننے کی کوشش کریں گے، اور سبق ہمارا چل رہا ہے اعراب کا۔ جیسا کہ میں آپ کو اعراب کے بارے میں بتا چکا ہوں کہ جب بھی کوئی آپ سے اعراب کے بارے میں پوچھے تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ایسے کرنا ہے اور فوراً ایسے کر لینا ہے۔ یہ جو ہاتھ کی 5 انگلیاں ہیں انگوٹھے سمیت، یہ انشاءاللہ تعالی آپ کا اعراب کا کنسیپٹ جو ہے وہ پکا کریں گی، ٹھیک ہے؟ اس میں میں پھر ایک مرتبہ آپ کے سامنے واضح کرتا چلوں کہ انگوٹھا جو ہے یہ واحد اسم کو شو کرے گا، شہادت کی انگلی مثنیٰ اسم کو شو کرے گی، اس کے بعد اگلی انگلی جو ہے وہ جمع سالم مذکر اسم کو شو کرے گی، اس کے بعد اگلی جمع سالم مؤنث اسم کو شو کرے گی، اور پھر جو سب سے چھوٹی اور آخری انگلی ہے یہ جمع مکسر کو شو کرے گی۔ اور جہاں پر میں نے مذکر اور مؤنث نہیں بولا وہاں پر دونوں ہی مراد ہیں، یعنی میں نے واحد مثنیٰ اور جمع مکسر کے ساتھ مذکر مؤنث نہیں بولا تو اس کا مطلب وہاں پر دونوں ہی ہوں گے، یعنی واحد مذکر مؤنث، مثنیٰ مذکر مؤنث، جمع مکسر مذکر مؤنث۔ تو اعراب کے لیے آپ نے یہ ہاتھ کھولنا ہے اور پھر انگوٹھے کا اور چھوٹی انگلی کا جو ہے وہ ملاپ کر دینا ہے۔ اس سے ہمیں پتہ چلے گا کہ واحد اور جمع مکسر اسماء کا اعراب ایک ہی طریقے سے آتا ہے، یعنی ایک ہی طریقہ وہ کیا ہے کہ واحد اور جمع مکسر اسم چاہے وہ مذکر ہو چاہے مؤنث ہو، حالت رفع میں اس کے آخر میں 2 پیش آتی ہیں، حالت نصب میں اس کے آخر میں 2 زبر آتی ہیں، اور حالت جر میں اس کے آخر میں 2 زیر آتی ہیں۔ لہٰذا قرآن مجید پڑھتے ہوئے جب بھی آپ کے سامنے کوئی اسم ڈبل حرکت کے ساتھ ہوگا تو وہ اسم یا تو واحد مذکر یا مؤنث ہو سکتا ہے، یا پھر جمع مکسر مذکر یا مؤنث ہو سکتا ہے۔ یہ آپ نے بات ذہن میں رکھنی ہے۔ ہاں اگر آپ کو ڈبل حرکت نظر آ رہی ہے لیکن وہ ڈبل حرکت جو ہے وہ آت کی آواز پر ہے تو پھر آپ نے اس اسم کو ڈکلیئر کرنا ہے کہ یہ جمع سالم مؤنث اسم ہے۔ یہ بات اچھی طرح ذہن میں رکھے گا۔ تو کل الحمدللہ ہم نے اپنے لیکچر میں تفصیل سے اعراب کے بارے میں پڑھ لیا تھا کہ واحد اور جمع مکسر اسماء چاہے وہ مذکر ہوں چاہے مؤنث ہوں، ان کا اعراب آپ حالت رفع میں آخری حرف پر 2 پیش کے ساتھ، حالت نصب میں آخری حرف پر 2 زبر کے ساتھ، اور حالت جر میں آخری حرف پر 2 زیر کے ساتھ شو کریں گے۔
मुसन्ना इसम चाहे मुज़क्कर हो चाहे मुन्नस हो, हालत रफ़ में आपको आनी की आवाज़ सुनाई देगी और हालत नस्ब और जर में आपको ऐनी की आवाज़ सुनाई देगी। जमा सालिम मुज़क्कर इसम, अब यहाँ पर मैंने मुज़क्कर बोला है साथ, ध्यान में रखिएगा। तो जमा सालिम मुज़क्कर इसम, इसकी हालत रफ़ ऊना की आवाज़ के साथ आती है, जबकि हालत नस्ब और हालत जर ईना की आवाज़ के साथ आती है। और जमा सालिम मोनस इसम, अब यहाँ पर मैंने जमा सालिम के साथ मोनस इसम बोला है, तो ख़ास तौर पर नोट करने वाली बात है कि इसकी हालत रफ़ आत की आवाज़ पर दो पेश के साथ आती है, यानी आतुन, और हालत नस्ब और हालत जर में आत की आवाज़ दो ज़ेर के साथ, यानी आतिन। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको एराब समझ में आ गया होगा। इंशाअल्लाह ताला आज हम मज़ीद कुछ इस तरह की प्रैक्टिस करेंगे कि इंशाअल्लाह ताला आपको एराब पक्का हो जाएगा। जहन में ये रखते हुए कि एराब सिर्फ़ और सिर्फ अरबी ज़ुबान का ख़ास है, ना तो उर्दू में एराब होता है ना ही अंग्रेज़ी में एराब होता है। हाँ, उर्दू में हम जिसे एराब कहते हैं वो एराब नहीं होता, वो हरकत होती हैं, ठीक है। और दूसरी बात यह कि एराब सुनते ही आपको इस्म की तीन हालतों के बारे में इल्म होना चाहिए कि इस्म जो है एराब के एतबार से तीन हालतों में पाया जाता है। पहली हालत, पहली फॉर्म उसकी हालत रफ़ होती है, दूसरी फॉर्म दूसरी हालत उसकी हालत नस्ब होती है, तीसरी फॉर्म तीसरी हालत उसकी हालत जर होती है। और इस्म जब हालत रफ़ में होता है तो मरफू कहलाता है, हालत नस्ब में होता है तो मनसूब कहलाता है, हालत जर में होता है तो मजरूर कहलाता है। तो मैंने आपके सामने आज बोर्ड पर एक टेबल ड्रॉ किया है और मैं इंशाअल्लाह ताला इस टेबल के ज़रिए से आपको सारा का सारा एराब जो है वो इंशाअल्लाह ताला कवर करवाऊँगा, ठीक। तो आप देख रहे हैं कि पहला कॉलम जो है आपको अदद का मिल रहा है। अदद में वाहिद है, मुसन्ना है, जमा सालिम है और जमा मुकस्सर है। उसके बाद जिन्स का कॉलम मिल रहा है जिसमें सिर्फ मुज़क्कर इस्म को हम पहले शो करेंगे। उसके बाद वाहिद मुज़क्कर इस्म की हालत रफ़, हालत नस्ब, हालत जर होगी। फिर मुसन्ना मुज़क्कर इस्म की हालत रफ़, हालत नस्ब, हालत जर होगी। फिर जमा सालिम मुज़क्कर इस्म की हालत रफ़, हालत नस्ब, हालत जर होगी। और जमा मुकस्सर मुज़क्कर इस्म की हालत रफ़, हालत नस्ब और हालत जर होगी। ये करने के बाद हम आएंगे मोन्नस की तरफ, यानी वाहिद मोन्नस की फिर हालत रफ़, हालत नस्ब, हालत जर को देखेंगे। मुसन्ना मोन्नस इस्म की हालत रफ़, हालत नस्ब, हालत जर को देखेंगे। जमा सालिम मोन्नस इस्म की हालत रफ़, हालत नस्ब, हालत जर को देखेंगे। और जमा मुकस्सर मोन्नस इस्म की हालत रफ़, हालत नस्ब और हालत जर को देखेंगे। तो मैंने जो आपके सामने आयत पढ़ी है सूरतुल अहज़ाब की कि इन्नल मुस्लिमीना वल मुस्लिमाती, वहीं से मैं आगाज़ कर रहा हूँ और मैं इस्म आपके सामने रख रहा हूँ वाहिद मुज़क्कर में मुस्लिम। मुस्लिम इस वक्त आप देख रहे हैं बगैर किसी इराब के है। मुस्लिम इस्म के बारे में आपको ये तो पता चल रहा है कि ये मुज़क्कर है। मुस्लिम इस्म के बारे में आपको ये तो पता चल रहा है कि ये वाहिद है। मुस्लिम इस्म के बारे में आपको ये तो पता चल रहा है कि ये नकरा है, ठीक है। लेकिन इसका इराब अभी आपको नहीं पता चल रहा। हालत रफ़ में वाहिद मुज़क्कर इस्म जब इस्तेमाल होता है तो आखिरी हर्फ पर दो पेश के साथ इस्तेमाल होता है और मुस्लिम इस्म की हालत रफ़ बन जाती है मुस्लिमुन, मुस्लिमुन। अब मुस्लिम लफ्ज़ जाहिर बात है सेकंड फॉर्म में भी इस्तेमाल होगा, तो सेकंड फॉर्म में मुस्लिम लफ्ज़, मुस्लिम इस्म जो है वो क्या होगा, वो आखिरी हर्फ पर दो ज़बर के साथ बोला जाएगा, लेकिन लिखते वक्त दो ज़बर के बाद एक अलिफ ऐड किया जाएगा और लफ्ज़ बन जाएगा मुस्लिमन। उसके बाद मुस्लिम इस्म की जो तीसरी फॉर्म है हालत जर, वो बनेगी आखिरी हर्फ पर दो ज़ेर के साथ, तो बन जाएगी जी मुस्लिमिन। तो मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमिन। अब मुस्लिम इस्म का मुसन्ना जो है वो बनता है जी मुस्लिमानी। तो हमने मुस्लिम इस्म का मुसन्ना बनाया था आनी की आवाज़ के साथ। फार्मूला क्या था ज़रा उसको भी साथ ही देख लें। आखिरी हर्फ में हमने ज़बर लगाई थी और अलिफ और नून ज़ेर नी का इजाफा किया था और आनी की आवाज़ को हमने हालत रफ़ के लिए जो है वो यहाँ पर फाइनल कर दिया। तो मुस्लिमानी
مثنی مذکر اسم کی حالت رفع ہے، اور حالت نصب اور حالت جر سیم ہوگی۔ میں ایسا کرتا ہوں کہ ایک جگہ پر ہی لکھ دیتا ہوں۔ تو مسلمانی مرفوع ہے، اور مسلمانی سے مسلمینی جو ہے وہ منصوب بھی ہوگی اور مجرور بھی ہوگی، ٹھیک۔ لیکن آپ نے بولتے ہوئے منصوب الگ سے لفظ بولنا ہے اور مجرور الگ سے لفظ بولنا ہے، میں صرف اپنی بچت کر رہا ہوں لکھنے کے اعتبار سے۔ اس کے بعد مسلم کی جمع جو بنتی ہے وہ سالم بنتی ہے، کیونکہ مسلم جو ہے ایک صفت والا اسم ہے، لہٰذا مسلم کی جمع سالم بنے گی مسلمون۔ اور مسلمون ہم نے کیسے بنایا تھا آپ کو یاد ہے، آخری حرف ہم نے لگائی تھی پیش، اور پھر واو اور نون زبر نا کا اضافہ کر دیا تھا، جس سے اونا کی آواز کو ہم نے محفوظ کر لیا تھا۔ اور مسلمونہ کے ساتھ ہم نے جو دوسری جمع بنائی تھی وہ مسلمینہ تھی، لہٰذا مسلمینہ جو ہے یہ منصوب اور مجرور دونوں میں ہی استعمال ہوگی، تو میں دونوں خانوں میں ایک ہی لفظ لکھ دیتا ہوں اپنی سہولت کے لیے۔ آخری حرف زیر یا اور نون زبر نا۔ مسلم کی جمع مکسر نہیں بنتی، ظاہر بات ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں عرب جو ہے وہ بعض اوقات کسی صفت کی جمع مکسر بھی بنا دیتا ہے، جیسے کافر کی وہ جمع مکسر بناتا ہے کفار، آپ نے سنا ہوا ہے نا، اور اکثر آپ کفار ہی استعمال کرتے ہیں، کفار مکہ۔ تو کافر کی جمع سالم بھی آتی ہے، کافر کی جمع مکسر بھی آتی ہے، لیکن مسلم کی صرف جمع سالم ہی آپ یہاں پر دیکھیں گے۔ اچھا اب ہم چلتے ہیں جی مؤنث کی طرف، جمع مکسر کو ابھی ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ مسلم اس کی مؤنث کیا ہے؟ مسلمہ، گولتا سے بنے گا، ٹھیک ہے، تو وہ میں یہاں پر لکھ دیتا ہوں، اور پھر اس کو حالت رفع میں آپ کے لیے شو کرتا ہوں۔ حالت رفع میں دو پیش کے ساتھ، گولتا بھی لگ گئی اور دو پیش بھی لگ گئی، مسلمہ تن بن گیا، اور حالت نصب میں یہ بن جائے گا مسلمہ تن۔ یہ ذہن میں رکھتے ہوئے کہ گولتا جب آ جاتی ہے تو اس پہ صرف دو زبر ہی آتے ہیں، الف ساتھ نہیں لکھا جاتا، اور مسلمہ تن جو ہے اس کی حالت جر بن جائے گی۔ تو مسلمہ تن، مسلمہ تن، مسلمہ تن۔ اب مسلمہ کا مثنیٰ کیا آئے گا؟ مسلمتانی، لہٰذا یہاں پر میں وہ لکھ دیتا ہوں حالت رفع میں، اور منصوب اور مجرور دونوں جگہ پر ایک استعمال ہوگا، تو میں دونوں خانوں میں اپنا وقت بچانے کے لیے ایک ہی لفظ لکھ رہا ہوں، مسلمہ تینی۔ اس کے بعد مسلمہ کی جمع بہت آسان ہے، مسلمات، گولتا ہٹائی ہے اور الف اور لمبی تا لگا دینی ہے، اور آت پر دو پیش بھی ساتھ لگا دینے ہیں، مسلماتن، اور منصوب اور مجرور فارم سیم ہوگی، یعنی حالت نصب اور حالت جر میں ایک ہی استعمال ہوگا، اور وہ ہوگا مسلماتن۔ لیں جی، اگر تو آپ اس ایک چارٹ کو اچھی طرح سے پکا کر لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کو اعراب کے بارے میں بہت کچھ پتہ چل جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ دیکھیں میں آپ کے سامنے اس کو بیان کرتا ہوں کہ کس طرح آپ نے اس کو یاد کرنا ہے۔ ایک اسم جیسے مسلم ہم نے شروع میں رکھا، مسلم واحد اسم ہے، واحد مذکر اسم کی تینوں فارمز ہم نے بولنی ہے، مسلمن، مسلمن، مسلمن۔ پھر اس کے بعد اس کا مثنیٰ بولنا ہے، مسلمانی، مسلمینی، مسلمینی۔ پھر اس کی جمع بولنی ہے، مسلمونہ، مسلمینہ، مسلمینہ۔ اس کے بعد پھر اس کی مؤنث کی طرف آ جانا ہے، مسلمتن، مسلمتن، مسلمتن۔ پھر مسلمہ کا مثنیٰ بولنا ہے، مسلمتانی، مسلمتینی، مسلمتینی۔ پھر اس کی جمع بولنی ہے، مسلماتن، مسلماتن، مسلماتن۔ اس طریقے سے آپ اگر پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی زبان پہ یہ لفظ چڑھنے شروع ہو جائیں گے، یہ ساؤنڈز انشاءاللہ تعالی آپ کی زبان پہ چڑھنی شروع ہو جائیں گی۔ میں لفظ ایک اور آپ کے سامنے بولتا ہوں اور اس کا پورا چارٹ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ مؤمن، جی دیکھیں میں آپ کے سامنے بولتا ہوں، آپ نے اسی طرح پکچر ذہن میں بنانی ہے کہ آپ کے سامنے بلینک میں بالکل جو پہلا کالم ہے وہ عدد کا ہے، دوسرا کالم جو ہے وہ جنس کا ہے، اس کے بعد اگلا کالم حالت رفع کا، پھر اگلا حالت نصب کا، پھر اگلا حالت جر کا۔ تو ایک اسم آپ کے سامنے آیا ہے مومن۔
اب اس مومن اسم کو آپ نے واحد مذکر میں حالت رفع والے خانے پہ رکھ کر اس کی حالت رفع بول دینی ہے مؤمنن، پھر مؤمنن، پھر مؤمنن، پھر مثنیٰ کی طرف آ جانا ہے مؤمنانی، مؤمنینی، مؤمنینی، پھر جمع کی طرف آ جانا ہے مؤمنون، مؤمنین، مؤمنینا، پھر اس کے بعد اس کے مونس بولنے ہیں مومن کے، مؤمناتن، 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 پھر مثنیٰ مؤمناتانی، مؤمناتینی، مؤمناتینی، پھر جمع مؤمناتن، مؤمناتن، مؤمناتن۔ ذرا اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں ہم، پھر اس کے بعد ایک اگلی چیز انشاءاللہ تعالیٰ پڑھیں گے۔ تو میں آپ کے سامنے اب ایک اور لفظ بول رہا ہوں، وہ ہے عابد۔ تو عابدن، ہاں جی، عابد، جیسے سر نے یہ چارٹ بنایا مسلم کا، اور اس کے بعد سر نے زبانی ایک چارٹ بولا مؤمن کا، عابد کا چارٹ کون بولے گا؟ جی بردر مناج۔ جی میں مجھے یہ پوچھنا تھا کہ جو ہوں ہمارے پاس مونث کے اندر آ رہا ہے واحد مونث جو ہے، ہوں اور جمع سالم مونث جو ہے، اس کا جو ہوں مرفوع حالت ہے اس کی، یہ دونوں ہوں میں ہم تفریق کیسے کر پا رہے ہیں؟ جمع سالم مونس، جمع سالم مونس میں آپ کے پاس جو ہے وہ الف اور لمبی تا آ رہی ہے، اور واحد میں جو ہے وہ گول تا آ رہی ہے۔ ہاں تو مسلماتن اور مسلماتن، اس کو تھوڑا سا کھینچنا ہے آپ نے، میم کے بعد الف ہے نا، تو ہاں تو تو اس کو پھر وہ دو حرکات کے برابر کھینچیں گے اس کو۔ ہاں جی، ارحان نے ہینڈ ریز کیا تھا۔ جی میم، ہوں میم کس کی بنانی تھی؟ مسلم عابد، کی؟ عابد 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 ہوں عابد کا، عابد کی مرفوع ہوگی عابدن، عابد کا عابدن، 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 ہوں اور مثنیٰ ہوگی عابدانی، عابدینی، عابدینی، ہوں اور جمع سالم مذکر ہوگی عابدون، عابدین، عابدینہ، گڈ، مونس اور واحد، جمع سالم مؤنث ہوگی عابداتن، نہیں عابداتن، نہیں، جمع پہلے واحد بولو نا، اچھا اوکے میم، مونس۔ عابدہ، ہوں عابدتن، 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 ہوں عابدتن، مثنیٰ، اور مثنى عابدتانی، ہوں عابدتینی، ہوں عابدتینی، ہوں اور اب آ جمع جاؤ سالم مونس، جمع سالم مؤنث، جمع سالم ہاں مؤنث ہوں عابداتن، عابداتن، عابداتن۔ عابداتن، تھوڑا سا اس کو کھینچیں گے، عابداتن اور عابداتن، ٹھیک ہے جی۔ ہاں اوکے جی، میم، کسی کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہے اور کچھ؟ ٹھیک ہے، واحد مذکر مؤنث کے اعراب، مثنیٰ مذکر مؤنث کے اعراب، جمع سالم مذکر مؤنث کے اعراب۔ ابھی جمع مکسر سر نے چھوڑا ہوا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے نا؟ کیوں؟ کیونکہ جمع مکسر اب یہ آپ کے پاس جتنے بھی اگزامپل سر آپ کو دے رہے ہیں ان کی سب کی جمع سالم تو بن رہی ہے، لیکن جمع مکسر ان کی نہیں بن رہی ہے، تو اس وجہ سے ابھی جمع مکسر والا خانہ جو ہے وہ سر نے خالی چھوڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ہمارے پاس یعنی کتنے ہمارے پاس واحد، مثنیٰ اور جمع سالم مذکر اور مؤنث، یہ چار ٹائپ کے اعراب جو ہے ابھی ہم اس میں کور کر رہے ہیں۔ عابدن، عابدن، عابدانی، عابدینی، عابدینی، عابدون، عابدین، عابدین، عابدتن، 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 عابدتانی، عابدتینی، عابدتینی، عابداتن، عابداتن، عابداتن۔ اگلا لفظ ہے جی حامد۔ جی حامدن، ہاں جی، اگلا سر نے بولا حامد، حامد، ہاں جی، حامد کے کون سنائے گا اعراب؟ حامد جی ماریے، جی بیٹے۔ حامدن، ہوں حامدن، حامدین، ہوں حامدون، حامدین، پہلے حامدین، مثنیٰ، پہلے مثنیٰ۔ حامدانی، حامدینی، حامدینی، ہوں حامدون، حامدین، حامدین، اب واحد مؤنث میں آ جاؤ، حامدہ، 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 تو کیا ہو جائے گا؟ حامدتن، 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 مثنیٰ۔ حامدتانی، ہوں حامدتینی، حامدتینی،
मुअन्नस हामिदात, सालिम। हम्म। हामिदातुन, हामिदातिन, हामिदातिन। हामिदातिन। हामिदन हामिदिन, हामिदानी हामिदैनी हामिदैनी, हामिदूना हामिदीना हामिदीना, हामिदतुन हामिदतन हामिदतिन, हामिदतानी हामिदतैनी हामिदतैनी, हामिदातुन हामिदातिन हामिदातिन। जी अब मैं आपको लफ्ज़ देता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसी पैटर्न पे बोलेंगे। तो पहला लफ्ज़ जी किसे दूं मैं? जी फरूख, आपके लिए पहला लफ्ज़ है हाफिज। हाँ जी, हाफिज। हाफिज। पहले आपने वाहिद मुजक्कर के इराब बोल लें, फिर मुसन्ना के, फिर जमा सालिम मुजक्कर के, फिर उसके बाद मुअन्नस। जी याहिया। मिस हाफिज, हाफिजुन, हाफिजन, हाफिजिन। ओके। हम्म। मुसन्ना। जानी, हाफिजैनी, हाफिजैनी, हम्म। हाफिजूना, हाफिजना, हाफिजना। अभी हम्म। हाफिजा के, हम्म। हाफिजत, हाफिजतुन। हम्म। हाफिजतन, हम्म। हाफिजतन, हम्म। हाफिजाफिर, तानी। हाफिजतानी, हम्म। हाफिजतैनी, हाफिजतैनी। और हा जमा। हाफिजतानी, हम्म। हाफिजतैनी। वो हो गया ना, मुसन्ना हो गया। हाफिजा तानी, हाफिजा तैनी, हाफिजा तैनी। हाफिजा और की जमा क्या होगी? हाफिजात। हाँ, अब इसके लगाएं इराब। हाफिजातुन, हम्म। हाफिजातिन, हम्म। हाफिजातिन। हम्म। हाफिजातुन, हाफिजातिन, हाफिजातिन। गुड। जी फरूख, हाफिज से आपने ये पूरा जो है टेबल पढ़ना है, ठीक है? पहले आपने मुजक्कर के तीनों को पढ़ना है, फिर मुअन्नस के तीनों को पढ़ना है। जी बिस्मिल्लाह करें जी। जी हाफिजुन, हाफिजन, हाफिजिन, हाफिजानी, हाफिजैनी, हाफिजैनी, हाफिजूना, हाफिजीना, हाफिजीना, हाफिजतुन, हाफिजतन, हाफिजतिन, हाफिजतानी, हाफिजतैनी, हाफिजतैनी, हाफिजातुन, हाफिजातिन, हाफिजातिन। माशाल्लाह माशाल्लाह, वेरी गुड वेरी गुड। जी जी हसन, अब आपके लिए लफ्ज़ है, आपके लिए लफ्ज़ है जाकिर। जी बिस्मिल्लाह। हाँ जी, जाकिर। तीन लोगों ने सुना दिया, अरहन ने भी सुना दिया, मारिया ने भी और याहिया ने भी। जाकिर। जाकिर के कौन सुनाएगा? मुजक्कर से स्टार्ट करना है। वाहिद मुजक्कर, फिर मुसन्ना, और फिर उसकी जमा सालिम, फिर मुअन्नस की साइड पे आ जाना है। वाहिद, मुसन्ना, और जमा सालिम। हाँ जी, जाकिर। जी हमजा। जाकिरुन, जाकिरान, जाकिरीन, जाकिरूना, हम्म। जाकिरानी, जाकिराइनी, जाकिरूना, जाकिरीना। हम्म। अब आ जाए उधर मुअन्नस की साइड पे। जाकिर की मुअन्नस क्या होगी? जाकिरातुन, हम्म। जाकिरातन, जाकिरतन, जाकिरातानी, जाकिरातैनी, तईनी। जाकिरा जाकिरातुन, तई। जाकिरातन। जाकिरा तानी, जाकिरा तईनी, जाकिरा जाकिरा तईनी, वो दो दफा बोलेंगे। और यस। जो जमा मुन्नस सालिम का क्या हो जाएगा? जाकिरा जाकिरातुन, जाकिरातन, जाकिरातन। रातिन, जाकिरातिन। करें जी। जाकिरुन, जाकिरन, जाकिरिन, जाकिरान, जाकिरैन, जाकिरैन, जाकिरून, जाकिरीना, जाकिरीना, जाकिरतुन, जाकिरतन, जाकिरतिन, जाकिरतान, जाकिरतैन, जाकिरतैन, जाकिरातुन, जाकिरातिन, जाकिरातिन। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी आप करेंगे? जी मैं अब आपको लफ्ज़ दे रहा हूं। आपके लिए लफ्ज़ है कायम। कायम जी, कायम। कायम, खड़ा हुआ। हाँ जी, कायम। कौन करेगा जी? कौन कौन रह गया? अब्दुल हादी रह गए हैं, और हुजैफा रह गए हैं, और ब्रदर रिजवान, और ब्रदर मिनहाज। हाँ जी, कौन करेगा जी? कायम। जी ब्रदर मिनहाज। तो ये बनेगा जाकिरुन, जाकिरन, नहीं, जाकिरैन। कायम कायम। कायम। ओ सॉरी। हम्म। कायम, कायमुन, कायमन, कायमिन।
پھر قائمانی قائمینی، پھر قائمون قائمین، قائمین قائمین، ہاں اب قائمین آ جائیں. قائمون قائمین قائمین، ہوں. اب پھر مونس کی سائڈ مؤنث پہ کا آ جائیں. بنے گا ہوں قائمتن ہوں قائمتن ہوں قائمتن، ہوں پھر قائمتانی قائمتینی قائمتینی، ہوں اور پھر قائمتن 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 قائماتن، تھوڑا سا اس کو کھینچیں گے کیونکہ قائماتن. دیکھیں، ہاں کیونکہ جب ہم اس کی گولتا ہٹا کے الف اور لمبی تا لگائیں گے نا تو یہ آ جائے گا قائماتن قائماتن قائماتن. ٹھیک ہے. جی بسم اللہ جی. قائمن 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 قائمانی قائمین قائمین قائمون قائمین قائمین قائماتن شاباش. قائمتن قائمتن قائمتانی قائمتین قائمتین قائماتن قائماتن قائماتن. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو میرا خیال ہے کافی ہیں، باقی آپ اس طرح پریکٹس کر سکتے ہیں، کیونکہ میں نے ابھی مزید ایک دو باتیں اس میں بتانی ہیں کیونکہ وہ بڑی اہم باتیں ہیں. پھر انشاءاللہ تعالیٰ جب اس آیت کو دیکھیں گے تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ساری چیزیں جو ہیں سمجھ میں آنے لگ جائیں گی. تو ایک آدھ لفظ میں اور آپ کے سامنے بولتا ہوں. جی میں خود آپ کے سامنے اس کو ذکر کر دیتا ہوں. وہ لفظ ہے جی قائم، ابھی ہم نے کیا تو ہم کر لیتے ہیں جی جالس. جالس ایک سے ہاں جی جالس، جالس کا کون کرے گا؟ حذیفہ آپ کریں گے یا عبد الہادی؟ جی عبد الہادی. جالس جی جی جالس. جالسن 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 ہوں جالستن ہوں جالستن واحد ہو گیا. آپ واحد کا مثنیٰ کریں نا، جالس کا مثنیٰ بنائیں پہلے. جالی جالسون جالسین جالسین نہیں جالس ہوں کیا ہو گیا؟ جال جالسانی. جالسانی جالسینی جالسینی، اور اب اس کا پھر جمع بنائیں. جالسون جالسین جالسین اب مونس اس کی بنائیں، کیا بن جائے گی؟ جالسہ. جالسہ ہاں اب لگائیں اس کے جالستن اعراب. ہوں جالستن جالستن ہوں مثنیٰ. جالستانی جالستینی جالستینی جالست جالستون جالست. کیسے ہم اس کی جمع بناتے ہیں؟ گول تا کو ہٹا کے الف اور لمبی تا لگائیں تو کیا بن جائے گا؟ جالسات. اور آگے اس کے ہم نے اعراب لگانے ہیں تو مرفوع کیا ہوگا؟ دو پیش کے ساتھ، جالساتن جالساتن جالساتن. غور سے دیکھیں، مجھے لگ رہا ہے آپ نے پیچھے سے غور سے نہیں دیکھا کتنی پریکٹس ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی. یہ اس کو تھوڑا سا آپ کو اس پہ غور کرنا پڑے گا کہ آپ کے پاس جو واحد مؤنث واحد اور جو جمع سالم ہے مؤنث کی، اس میں تھوڑا سا فرق ہے. دیکھیں مسلمہ لکھا ہوا ہے، مسلمہ، اور آگے گولتا آ گئی ہے. اس میں آپ کے پاس جو ہے جو جمع ہے اس میں میم کے بعد الف ہے اور پھر لمبی تا ہے، تو اس کو تھوڑا سا کھینچنا ہے. اس کو اگر آپ کھینچیں گے نہیں ویسے ہی پڑھ دیں گے تو ایسے لگے گا جیسے آپ نے واحد کے اعراب پڑھ دیے. لہٰذا وہ اس پورے چارٹ میں جو ہے وہ پھرے گا. جالسن جالسن جالسن، جالسانی جالسینی جالسینی، جالسونا جالسینا جالسینا، جالستن جالستن جالستن، جالستانی جالستینی جالستینی، جالساتن جالساتن جالساتن. اوکے جی. اچھا یہ تو آپ نے دیکھا کہ یہ وہ لفظ تھے جو ہم نے صفات میں پڑھے تھے. اب فرض کیا کوئی لفظ جو ہے وہ صفت نہیں ہے، جیسے فرض کیا ولد کا لفظ آ جاتا ہے، تو اب آپ نے اس کو کیسے لے کے جانا ہے؟ ٹھیک ہے، اس کو بھی ذرا سمجھ لیں اور پھر میں یہ کالم بھی انشاءاللہ تعالی پورا کرنے کی کوشش کروں گا. ولد کا لفظ آپ یہاں رکھیں گے. اب پتہ ہے آپ کو ولد جو ہے واحد مذکر ہے، لہٰذا وہ ولدن ہی ہوگا مرفوع. ولدن ولدن ولدن، ولدانی ولدینی ولدینی. اب ولد چونکہ صفت نہیں ہے لہٰذا اس کی جمع سالم نہیں بنے گی. اوکے، اس کی جمع مکسر بنے گی اور جمع مکسر بنے گی اولاد. اب جمع مکسر ہو یا واحد ہو دونوں کا اعراب ایک ہی طریقے سے آتا ہے، لہٰذا میں کہوں گا اولادن اولادن اولادن.
हाँ जी, ये वाला पॉइंट आपको समझ आया। अब सर अभी तक हमने जितनी एग्जाम्पल की थी वो सारी सिफात थी, और सिफात जो है उनकी जमा सालिम बनती है। अब सर ने ले लिया वलद, वलद का मतलब है लड़का। अब वलद जो है वो आपके पास सिफत में नहीं आती है, तो इसकी जमा सालिम नहीं बनेगी, इसकी जमा मुकस्सर बनेगी। ठीक है, तो वलद का आपके पास क्या आ गया, वाहिद का क्या इराब आ जाएगा, वलदुन, वलदन, वलदिन। मुसन्ना का उसी तरह होगा कि मुसन्ना सबकी एक तरह बनती है, वलदानी, वलदैनी, वलदैनी। अब यहाँ पे हम इसकी जमा सालिम नहीं बनाएंगे कि हम इसकी वलदूना बना दें उठा के, नहीं, इसकी जमा सालिम होती नहीं है, इसकी जमा मुकस्सर होती है। तो इसकी जमा मुकस्सर क्या है, औलाद। तो जमा मुकस्सर के इराब उसी तरह होते हैं जैसे वाहिद के, यानी दो पेश के साथ, दो जबर के साथ और दो जेर के साथ। तो ये हो जाएगा औलादुन, औलादन और औलादिन। इसको बस कंप्लीट कर लें, फिर एंड हो जाएगा। ओके जी। अब वलद की मोनस वलदानी बनाएंगे आप। वलद की मोनस होगी बिन्त, तो बिन्त, बिनतुन, बिनतन, बिनतिन, बिनतानी, बिनतैनी, बिनतैनी। अब उसकी जमा सालिम बनाता है रब, बनातुन, बनातिन, बनातिन। ओके जी। एक लफ्ज और आपके सामने रखता हूं। चलिए यहीं पे हम एंड कर रहे हैं, और यहीं से हम इसको कल जो है वो देखेंगे। ठीक है, यहाँ पे सर ने वलद, और वलद की जो है चूंकि ये हमारे पास सिफत नहीं है, तो इसकी हम वो गोलता लगा के नहीं बना सकते हैं। तो वलद की आपके पास जो मुअन्नस आएगी वो बिन्त होगी, और फिर बिन्त के हिसाब से हमने जो है वो बाकी के इराब कंप्लीट किए। अच्छा जी, टाइम हमारा एंड हो गया। कल इंशाल्लाह इसको लेकर चलते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।